नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमारी दुनिया से बचाकर बीमारी मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज मैं आप लोगों को, जो भी मेरे बहन भाई मुझे सुन रहे हैं, आप सबको एक रात का वजीफ़ा बताऊंगी जो एक रात में आपको मालामाल कर देगा। ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल और मुजर्रब और कमाल का वजीफ़ा है और ये बहुत ही छोटा सा वजीफ़ा है, 1-1.5 मिनट भी नहीं लगेगा और आपकी ज़िंदगियां बदल जाएंगी। ये इतना पावरफुल वजीफ़ा है कि आपको ज़िंदगी में सिर्फ एक ही रात वजीफ़ा करने की ज़रूरत आएगी, दोबारा इसको करने की ज़रूरत नहीं पेश आएगी। जिस भी मेरे बहन भाई ने इस वजीफ़े को किया तो रब कायनात ने अपने हुक्म से, अपने गैबी ख़जानों से उन्हें इतनी दौलत अता फरमाई, इतनी दौलत अता फरमाई कि उन्हें समझ भी नहीं आई कि ये दौलत कहाँ से आ रही है और कौन दे रहा है। वो अपने गैबी ख़जानों से रब कायनात ने उन्हें दौलत अता फरमाई कि जिस भी किसी फ़कीर ने भी इस वजीफ़े को किया तो रब कायनात ने अपने हुक्म से उसको इतनी दौलत अता फरमाई कि वो बादशाहों की तरह ज़िंदगी गुजारने लगा कि आप सोच भी नहीं सकते कि आप ज़िंदगी में एक दफ़ा इस वजीफ़े को कर लेंगे तो आपका दिल चाहेगा कि हम हर रात इस वजीफ़े को करें। तो आप इस वजीफ़े को चाहें तो एक ही रात कर लें और चाहें तो रोज़ाना भी इसको अपनी ज़िंदगी का मामूल बना सकते हैं। ये इतना बाकमाल वजीफ़ा है और पावरफुल वजीफ़ा है। इससे जो भी आपके दिल की ख्वाहिश होगी, कोई मुश्किल, कोई परेशानी, किसी भी मकसद के लिए आप इस वजीफ़े को करते हैं तो रब कायनात आपके उस मसले को हल फरमाएगा इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने हुक्म से। अगर आप इस वजीफ़े को करने लगे तो पहले तो सबसे यकीन कामिल रख के कीजिएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी भी लाजमी रखनी है और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। और अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। हम इतनी मेहनत करते हैं, इतनी कोशिश करते हैं तो वो हमारी मेहनत अज़ाया हो जाती है, हमारा वो मसला हल नहीं होता जिस मकसद के लिए हम वो वजीफ़े को कर रहे होते हैं। हम कहते तो हम यकीन भी रखते हैं और अच्छी नीयत रख के भी करते हैं, मगर फिर भी शैतान ऐसी बात डाल देता है हमारे ज़हनों में, हमारे दिलों में कि हमें नाकामी नसीब हो जाती है। ऐसा हो नहीं सकता कि हम कुरान पाक की कोई आयत पढ़ें या रब कायनात के इसी इस्म का वजीफ़ा करें तो हमारा वो मसला हल ना हो जिस मकसद के लिए हम कर रहे हों। इसलिए अच्छी नीयत रख के और पुख्ता यकीन रख के कीजिएगा और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी भी लाजमी रखिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी तो लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसको आगे भी शेयर कीजिएगा ताकि किसी दूसरे को भी फ़ायदा पहुंचे तो हमारे लिए ये सदका जारिया बन जाए। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिखारा करवाना चाहते हो या हिसाब लगवाना चाहते हो किसी काम के लिए या किसी काम के लिए वजीफ़ा पूछना चाहते हो तो ये वीडियो पर और थंबनेल पर व्हाट्सएप का नंबर दिया हुआ है, आप लोग रब्ता कर सकते हैं। अगर कोई मेरे भाई या बुजुर्ग मुझसे रब्ता करना चाहते हो तो वो वॉइस मैसेज व्हाट्सएप पर मुझे कर सकते हैं और कोई बहनें या माएँ मुझसे रब्ता करना चाहती हैं तो वॉइस कॉल व्हाट्सएप पर मुझे कर सकती हैं, मेरे साथ बात कर सकती हैं। और जब इस वजीफ़े को जो भी करने लगे तो कमेंट्स में अपना नाम
اور جہاں آپ رہتے ہیں اس جگہ کا نام ضرور لکھیے گا، تاکہ پھر آپ کو اجازت مل جائے گی اور پھر میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں، اسی لیے نام اور جگہ کا کہہ رہی ہوں۔ اور انشاءاللہ رب کائنات آپ کی مدد عطا فرمائے گا۔ اور ویڈیو کو پورا سنیے گا دھیان کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو بتاؤں، جس بھی تعداد میں آپ لوگوں کو بتاؤں گی، اس میں نہ تو آپ نے اپنی طرف سے کمی کرنی ہے اور نہ ہی کوئی لفظ کو بڑھا کر پڑھنا ہے۔ جتنی تعداد میں بتاؤں گی، جس ترتیب کے ساتھ بتاؤں گی، اسی ترتیب اسی تعداد کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ آپ نے اس وظیفے کو شاید زندگی میں پہلے بھی کیا ہو، مگر اب میرے کہنے پر جس ترتیب سے میں آپ کو بتاؤں اسی ترتیب کے ساتھ آپ اس وظیفے کو کیجئے گا، تو رب کائنات انشاءاللہ العزیز آپ لوگوں کی مدد عطا فرمائے گا۔ سب سے پہلے آپ نے ہر وظیفے کو پڑھنے سے پہلے آپ درود پاک ایک مرتبہ پڑھتے ہیں، مگر اس وظیفے کو پڑھنے سے پہلے سب سے پہلے آپ نے استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ نے 11 مرتبہ استغفر اللہ پڑھ لینا ہے، اس کے بعد آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ جو دل چاہے آپ درود پاک پڑھ سکتے ہیں، بہتر ہے کہ درود ابراہیمی پڑھ لیں جو نماز میں پڑھا جاتا ہے، وہ والا درود پاک پڑھ لیجئے گا 1 مرتبہ۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے، یہ وظیفہ بہت ہی کمال کا وظیفہ ہے، اس کو آپ نے یا نافعو یا نافعو یا نافعو، اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب یہ وظیفہ ہو جائے، آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ، توجہ کے ساتھ سننا ہے تاکہ کوئی بات رہ نہ جائے۔ دھیان کے ساتھ سن کے توجہ کے ساتھ وظیفے کو کیجئے گا۔ جب آپ وظیفہ کرنے لگے تو پورا وظیفہ کر کے اٹھیے گا۔ درمیان میں آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی اور نہ ہی فون کو استعمال کرنا ہے۔ یہ رات کو وظیفہ کرنا ہے، صبح فجر کی نماز سے پہلے آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ رات کو جب ہر کام سے فارغ ہو کے سکون کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ اس وظیفے کو آپ نے کرنا ہے۔ سب سے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ استغفر اللہ آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے، اس کے ساتھ ہی آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، اس کے ساتھ ہی آپ نے یا نافعو یا نافعو، اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ساتھ ہی آپ نے یا غنیو یا غنیو یا غنیو، اس کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ نے یہ پڑھ لیا تو اس کے ساتھ ہی آپ نے یا رزاقو یا رزاقو یا رزاقو، اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب یہ 7 مرتبہ پڑھ لینا ہے تو اس کے ساتھ ہی آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا، وہی درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر رب کائنات کی بارگاہ میں دعا مانگنی ہے۔ جس مقصد کے لیے آپ وظیفے کو کر رہے ہیں، دولت کے لیے کر رہے ہیں، تو اپنے رب کائنات سے مانگے، کیونکہ اس کے غیبی خزانوں میں کسی چیز کی کمی نہیں، اس کے کن کہنے کی دیر ہے اور فیکون ہو جاتا ہے۔ وہ غیبی خزانوں سے عطا فرماتا ہے۔ وہ رب ہے جو دے کر دوبارہ جتلاتا نہیں اور نہ ہی واپس مانگتا ہے۔ اس سے دعا مانگے گا، رب کائنات آپ کی انشاءاللہ العزیز ضرور اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے اور اپنے حکم سے آپ کی مدد عطا فرمائے گا۔ اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔